में अमेरिका के ईरान के खिलाफ छठे रोज भी हमले, शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाने पर रख लिया। बमबारी का सिलसिला ईरान के अंदर तक बढ़ा दिया गया। बंदर अब्बास बुश शहर, ईरान शहर में हदफ को निशाना बनाया गया। बंदर खुमैर में हमलों पर पुलों पर हमले में शहदा की तादाद 8 हो गई, जबकि ईरानी अफवाज की भरपूर जवाबी कार्रवाइयां जारी हैं। पहली बार शाम को भी निशाना बनाया गया। अमेरिकी स्पेशल ऑपरेशन कमांड सेंटर पर हमला, कुवैत, बहरीन और उर्दन में भी तंसीबात निशाना बनी। पासदारान इनकलाब का कहना है अबना हुर्मस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, गैस और तेल गुजरने नहीं देंगे। आबना हुर्मस की लड़ाई बढ़ गई। अमेरिका के ईरानी शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर ताबड़तोड़ हमले, रात भर मुख्तलिफ ईरानी अहदाफ पर मिसाइल बरसते रहे। बंदर अब्बास को शिराज से मिलाने वाले अहम पुल पर बमबारी। बंदर अब्बास से खुमैर और कीशर से कोहरिस्तान जाने वाली सड़कों को मुकम्मल तौर पर ब्लॉक कर दिया गया। ईरान शहर हवाई अड्डे पर बिजली की तंसीबात और ईंधन का जखीरा तबाह हुआ। बुशहर एयरबेस और नेवल बेस को भी निशाना बनाया। बंदर अब्बास रेलवे जंक्शन स्टेशन पर भी मिसाइल गिरे। अमेरिकी हमलों में कई पुल और कम्युनिकेशन टावर्स तबाह। सेंटकॉम के मुताबिक हमले ईरानी फौजी सलाहियत कम करने के लिए किए गए। आबना हुर्मस पर एक बहरी जहाज नाकारा 3 का रुख मोड़ दिया गया। ईरानी अफवाज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। पासदारान इनकलाब का पहली बार शाम में अमेरिकी अड्डे पर हमला। अल-तन्फ मिलिट्री बेस में स्पेशल ऑपरेशन कमांड सेंटर को निशाना बनाया गया। कुवैत, बहरीन और कतर में भी अमेरिकी अड्डों पर हमले हुए। बहरीन के सुखैर बेस पर अमेरिकी हेलीकॉप्टर्स और जासूसी तैयारे हदफ बने। ईरानी अफवाज से इजहार यकजहती के लिए हजारों ईरानी सड़कों पर निकल आए। पासदारान इनकलाब के तर्जुमान का कहना है कि आबना हुर्मस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, गैस और तेल गुजरने नहीं देंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर से मुतालिक खबरों की तरदीद। सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि उन दोनों शख्सियात के ईरानी मुज़ाकरात से माली फ़ायदा उठाने का इल्ज़ाम मज़ाक़ खेज़ है। तेहरान से मुझे ऐसा कोई पैगाम ही नहीं मिला। बात की जाती तो बता देता कि दोनों सदर ट्रंप की टीम के भरोसे मंद अरकान है। खित्ते में अमन के लिए इन दोनों से बढ़कर किसी ने काम नहीं किया। अमेरिकी मीडिया ने दावा किया था कि विटकॉफ और जेरेड कुशनर ईरान मुज़ाकरात को माली फ़वाइद के लिए इस्तेमाल करते हैं और ईरानी हुकाम ने जेडी वेंस को इस हवाले से आगाह कर दिया था। ईरान अब भी मुआहिदा करना चाहता है, हम उससे बातचीत कर रहे हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का दावा। कहा अमेरिकी सदर ने हमेशा सिफारतकारी को तरजीह दी। ईरान ने मफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी की। तेहरान को तिजारती जहाज़ों पर हमलों की इजाज़त नहीं दी जा सकती। Iran very much continues to talk to the United States of America and express that they want to make a deal with us because they are suffering devastating blows on behalf of our United States military. The reason, and this is important for the American people to understand, the reason for the recent strikes over the course of the last several days is because Iran violated the Memorandum of Understanding that we struck with them. Specifically, in the Memorandum of Understanding that they signed, they were not to fire on commercial vessels moving through the Strait of Hormuz. And unfortunately, they have made the tragic decision for them to do that. And President Trump is not going to sit by and allow these active acts of terrorism to take place in the Strait without ensuring Iran pays consequences for that. And that's what we are witnessing right now. और अभी ये जानिए कि अमरीकी सदर ट्रंप ने चीन पर सदारती इलेक्शन में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगा दिया। इदारों को तहकीकात और मुलव्वस अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। अपनी कौम से खिताब में कहा कि बीजिंग ने 2020 के इंतखाबात से पहले मुदाखलत की, 22 करोड़ से ज़्यादा वोटर्स की मालूमात तक रसाई हासिल की। इतने बड़े वाक़े पर पर्दा डाला गया। सदर अपनी तकरीर लाइव नशर न करने पर बरहम हो गए। NBC और ABC चैनल्स के लाइसेंस मनसूख करने की धमकी दे दी। The People's Republic of China carried out what is believed to be the largest compromise of election data in history, resulting in China's illicit acquisition of 220 million U.S. voter files. That information includes names, addresses, phone numbers, political party preferences, and other sensitive data that would be needed to register to vote and engage in other nefarious activities. Today, I'm asking the Office of the Director of National Intelligence, the Department of Justice, the FBI, and the CIA to investigate how and why such crucial information was hidden, to fire those involved in the cover-up, and to file criminal charges if appropriate. In a rare move, NBC and ABC Fake News have both said that they would not cover this speech. Fraud like this should mean a revocation of their licenses.
دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی دورہ چین کے دوران چینی ہم منصب وانگ ژی سے ملاقات، جس میں پاک چین سدا بہار دوستی کو مزید فروغ دینے کے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ نے پاک چین دو طرفہ تعلقات کی مختلف جہتوں کا جائزہ لیا۔ سی پیک 2 تجارت، سرمایہ کاری، ڈیجیٹل معیشت اور مصنوعی ذہانت میں تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے تازہ ترین علاقائی اور عالمی پیش رفت اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کے مزید فروغ کے مشترکہ عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، امریکی خام تیل 0.3% کم ہو کر $78 فی بیرل پر آ گیا۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں بھی 0.5% کمی آئی، جو اب $83 فی بیرل پر فروخت ہو رہا ہے۔ عالمی منڈی میں ایک ہفتے کے دوران تیل مہنگا ہونے کے اثرات پاکستان تک پہنچنے کا امکان۔ ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز زیر غور ہے۔ حکومت کے پاس قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے لیوی کم کرنے کا آپشن موجود ہے۔ عالمی منڈی میں پیٹرول کی فی بیرل قیمت میں $10 اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس کے بعد قیمت 88 سے بڑھ کر $98 ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق پریمیم شامل کرنے کے بعد فی بیرل قیمت $109 تک پہنچ گئی۔ ایکس ریفائنری قیمت 200 سے بڑھ کر $210 ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں ڈیزل کی قیمت میں $20 فی بیرل اضافہ ہوا، جس کے بعد قیمت 120 سے بڑھ کر $140 فی بیرل ہو گئی۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق ایکس ریفائنری قیمت $226 سے بڑھ کر $267 ریکارڈ کی گئی۔ اوگرا مارکیٹ مشاہدے کی بنیاد پر اپنی سمری آج حکومت کو بھجوائے گی۔ وزیر اعظم قیمتوں میں رد و بدل کی منظوری دیں گے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں صدر آصف علی زرداری کا فتنہ الخوارج کے خلاف کارروائیوں پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ فتنہ الخوارج کے 24 دہشت گرد جہنم واصل کرنا سیکیورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ مہارت کا مظہر۔ بھارتی سرپرستی میں سرگرم فتنہ الخوارج کے خلاف کارروائیاں منطقی انجام تک پہنچائی جائیں گی۔ معصوم شہریوں، سیکیورٹی اداروں کو نشانہ بنانے والے عناصر ریاست کے مستحق نہیں۔ قوم اپنی سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ اور بنو اور گردونواں میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 24 خوارج کی ہلاکت اور وزیر اعظم کا کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ بنو میں دہشت گرد حملوں میں پولیس اور شہریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے بزدلانہ حملوں کے ذمہ دار عناصر کو کیفر کردار تک پہنچایا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی فورسز کی بروقت اور مؤثر کارروائیاں قابل ستائش ہیں۔ پوری قوم اپنے بہادر جوانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔